بالکल। ठीक है। अच्छा नासिर भाई, अगर हम कहें कि भाई हम फॉरेक्स नहीं करते, फॉरेक्स नहीं करते, हम वेबसाइट वेबसाइट डेवलपमेंट की तरफ हम्म। जाते हैं, हम ग्राफिक डिजाइनिंग की तरफ जाते हैं, ठीक है, हम एसईओ की तरफ जाते हैं, बहुत हम्म। सारे ऑनलाइन काम हैं, उनकी तरफ जाते हैं, तो बिल्कुल। वो क्या बेहतर नहीं है लोगों के लिए, अगर कोई बंदा फॉरेक्स नहीं कर सकता? अच्छा, इसमें मेरा जवाब ये जी। है कि जैसे अब सबसे पहली हमारी प्रायोरिटी होती है, कोई भी बंदा एजुकेशन हासिल करता है उसका टारगेट होता है जॉब। बिल्कुल। अब जॉब के साथ साथ बहुत से लोग, जब से कोविड आया है या जब से जरूरियात या महंगाई बढ़ गई है या कुछ लोगों को अवेयरनेस आ गई है, तो वो चाह रहे हैं कोई एडिशनल ऐसे अर्निंग प्रोग्राम भी होने चाहिए। हम्म। कुछ लोग तो वो आ गए, सही है। कुछ लोग आ गए जिनको जॉब नहीं मिल रही, तो तब वो ऑनलाइन की तरफ आ गए हम्म। कि चलो फ्रीलांसिंग कर लेते हैं, फाइवर अपवर्क पे अकाउंट बना के हम वहां पर कुछ रोजी कमाते जी हैं। जी। ये नंबर एक, वो फुल टाइम अपना ऑनलाइन को ले रहे हैं, लेकिन तब तक जब तक उनकी जॉब नहीं हो जाती। हम्म। दूसरा, वो लोग जो आते हैं ऑनलाइन के अंदर सीखने के लिए और लर्निंग के लिए और अर्निंग के लिए, उनके लिए मशवरा ये है कि वो टेस्ट करें। अगर वो ज्यादा कामयाब होते हैं एसईओ के अंदर, ज्यादा कामयाब होते हैं वेब डेवलपमेंट के अंदर, ज्यादा वो कामयाब होते हैं फाइवर अपवर्क के ऊपर, तो बिल्कुल उन्हें वो कर लेना चाहिए। उनको ये जरूरी नहीं है कि वो जिद कर लें कि मैंने फॉरेक्स ही करना है। यानी जिद नहीं करनी चाहिए। जो चीज आप आज को सूट कर रही है, जो चीज जिसको आप ट्राई आउट करते हैं और आपको लगता है कि ये मेरे मिजाज को सूट कर गई है और मुझे इससे जो है ना अर्निंग के और कामयाबी के मुझे जो है ना जो इंडिकेशन मिल रही है, जी। उसको कैरी करना चाहिए। और ये 3 4 5 चीजें जो आप, अब अमेजोन का काम आया हुआ है, ठीक है, ट्राई करना चाहिए। अगर आपको अर्निंग दे रहा है तो आपको जरूर जाना चाहिए उसके अंदर। फाइवर के ऊपर एक बंदा सक्सेसफुल है, जरूर जाना चाहिए उसके अंदर। हाँ, जिसके अंदर वो कामयाब हो जाए, मेरे ख्याल में उसको फिर छोड़ना नहीं चाहिए, उसको कैरी करना चाहिए, उसको उसके अंदर कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि वो उसको अर्निंग देने लग गया है। और मेरा ये कामयाब ओपिनियन इंसान उसी काम में होता है जो आपके मिजाज के मुताबिक हो काम। मेरा ये ख्याल है है। कि बिल्कुल। जो काम आपके मिजाज के मुताबिक हो, बंदा उसी में कामयाब होता है, जो बंदा हर खुश दिली काम से काम कर सके बना उसी ही में है। कामयाब है। बाकी अल्लाह ताला ने रिस्क के वसीले बनाए हुए हैं, किसी को रिस्क अल्लाह ताला ने किसी काम से देना है, किसी को किसी काम कुछ से लोग देना ना है, ये तो अल्लाह नासिर ताला की भाई आते हैं तकसीम है, ये फॉरेक्स की चलता फील्ड रहेगा। में, कुछ लोग आते हैं फॉरेक्स की फील्ड में, उनके पास मामूली सी इन्वेस्टमेंट होती है, $100 $200, 10 20 30 हज़ार रुपये मामूली सी इन्वेस्टमेंट होती है, और दूसरे लोग वो अपना कमीशन वगैरह के चक्कर में या किसी भी लालच में आकर उनको इन्वॉल्व कर देते हैं इस बिजनेस में। तो कई मतलब ऐसे कई हज़ार को मैंने मशवरा दिया उनको, मैंने कहा भी आप फॉरेक्स ना करो। उन्होंने कहा जी हमारे पास पीछे कोई फैमिली सपोर्ट भी नहीं है, फैमिली बैकअप भी नहीं है, ठीक है, यही पैसे हैं, 10 हज़ार रुपये हैं हमारे पास सिर्फ, ठीक है। तो यकीन करें कि नासिर भाई मुझे तो तरस आया उन पर। मैंने उनको कहा भाई आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग शुरू कर दो, आप वेबसाइट डेवलपमेंट का काम शुरू कर दो, कहीं से सीख लो, कोई 2 3 महीने 4 महीने लगाकर सीख लें, स्किल सीखें, उसके बाद अपना काम शुरू कर दें, ठीक है। तो कई लोग आए हैं इस तरह फॉरेक्स के फील्ड में, हालांकि मैं फॉरेक्स ट्रेडर हूँ, मैं कई लोगों को सिखा चुका हूँ, ठीक है, लेकिन उनको मैंने सिखाना नहीं मुनासिब समझा। उन्होंने कहा जी हमारे माली हालात बहुत ही मुश्किल का शिकार हैं, ठीक है। तो ऐसे लोगों को आपका क्या मशवरा है कि उनके साथ फैमिली सपोर्ट नहीं है, फैमिली बैकअप नहीं है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं उनके साथ, ठीक है, तो उनको फॉरेक्स की तरफ आना चाहिए या कोई जॉब वगैरह करनी चाहिए या कोई अदर स्किल हासिल करना चाहिए उनको? बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने आबिद भाई। इसका जवाब ये है कि उनको पहले इस काबिल हो जाना चाहिए कि वो कुछ एक्स्ट्रा इनकम जो है ना अपनी रेस करें, और करने के बाद जी। फिर आप जो है ना फॉरेक्स के अंदर आए। ठीक ठीक। आप कोई जॉब कर लें, जी। कोई कारोबार कर लें, जब आपको लगे कि मेरे पास फेयर अमाउंट है, एडिशनल अमाउंट है जिसको मैं एज अ पॉकेट मनी यूज कर सकता हूँ, इस्तेमाल कर सकता हूँ, फिर वो इसके अंदर आए। और दूसरा, अगर उनको लगता है कि मैंने तो इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी नहीं है, कल को मेरे पास 50,000 1 लाख 2 लाख मेरे पास आना ही नहीं है और ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं इन्वेस्टमेंट कर सकूं, तो बिल्कुल टाइम जाया नहीं करना चाहिए। मेरे एक क्योंकि वो ये फॉरेक्स जो है ना, फिर आपकी बात है, आपके वाला पॉइंट आ गया कि फॉरेक्स कर तो सकते हैं 5,000 10,000 से, लेकिन अर्निंग नहीं कर अर्निंग नहीं सकते। कर सकते। और हमारा बड़ा सबसे अच्छा ये है हमारी कौम का, हम लोगों का, कि हमें काम ही वो करना है जिसमें से पैसे ऐसा आए, है। अदरवाइज हमने उसको छोड़ देना बिल्कुल है। ऐसे ही। तो फिर आप टाइम क्यों जाया कर रहे हैं? अगर आपने एक इंटरेस्ट चस्के के तौर पे इसको करना है तो फिर कर लें, हम्म। लेकिन इन्वेस्टमेंट के बगैर ये कारोबार नहीं हो नहीं हो सकता। सकता। इन्वेस्टमेंट इसके अंदर बहुत जरूरी है, और सीखने के बाद इन्वेस्टमेंट करेंगे तो सेफ रहेगी। और बगैर सीखे इन्वेस्टमेंट आप 10 लाख या 50 लाख 1 करोड़ भी कर दें तो वो आप जाया कर ज़ाया कर बैठेंगे। बैठेंगे, बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। एक दोस्त बात कर रहे थे मुझसे, वो कोई जॉब वगैरह करते हैं, तो मुझे कहते हैं कि आबिद भाई मुझे फॉरेक्स करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, ये आपकी बात मैं रिपीट कर रहा हूँ थोड़ी सी उसमें।
تو میں نے اسے کہا بھائی آپ کی کتنی سیلری؟ کہتا جی تقریباً 40-45 ہزار کے لگ بھگ ہے. تو میں نے کہا آپ کے اخراجات کتنے ہیں؟ کہتا جی مجھے اخراجات وغیرہ سارے نکال کر تو تقریباً مجھے 10,000 روپے پر منتھ سیونگ ہو جاتی ہے. تو میں نے کہا بھائی میرے آپ وہ جو 10,000 روپے نا اس سے آپ ٹریڈنگ کر لیں. ٹھیک ہے، وہ 10,000 روپے اس سے آپ ٹریڈنگ کر لیں، اتنا کا آپ افورڈ بھی کر لیں گے اور آپ کو کل کو مالی حالات بھی آپ کے ٹھیک رہیں گے، کوئی پریشانی بھی نہیں، کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا آپ کو. تو ایسا ہے ناصر بھائی کہ ہم سوچتے ہیں کہ جو ہمیں ٹوٹل ہماری انویسٹمنٹ ساری ایک ہی بار فوریکس میں لگا دیں، کیونکہ اس میں لالچ کافی زیادہ ہے نا، لالچ کافی زیادہ ہے. آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے ایسے ڈالر اوپر جا رہے ہیں، ایسے پروفٹ ہو رہا، ایسے آپ کے سامنے نیچے آ رہی ہے، نقصان ہو رہا ہے. تو ایموشنز وغیرہ نا کافی اس میں نا اثر انداز ہوتے ہیں. تو بندہ سوچتا ہے کہ یار میں فوراً اس میں ساری کی ساری انویسٹمنٹ گیمبلنگ کی طرح، جوئے کی طرح، میں مکان بیچ دوں، بائک بیچ دوں، عابد بھائی موبائل بیچ دوں. کا مسئلہ ہے کہ یہاں پر جب بھی کوئی نیا ٹریڈر آتا ہے نا، جب وہ لرننگ کر لیتا ہے اور اس کو لگتا ہے کہ یہاں پر آپ کے پاس اگر میں $100 سے آج $10 کمائے ہیں نا، جی جی، تو اسے لگتا ہے یار میرے پاس 500 ہوتے تو میں آج $100 کما لیتا، میرے $100 پاس کما لیں. 1000 ہوتا تو آج میں ایگزیکٹلی، $500 کما لیتا. بالکل تو ایسے ہی یہ ہے. خوش فہمی جو ہے نا، ہوں، یہ اس کو جو ہے مروا دیتی ہے اور اس کے پیسے کو ڈبو دیتی ہے، کیونکہ اسے لگتا ہے بھائی انویسٹمنٹ ہی ضروری ہے. ہوں، اور میرے خیال میں میری اوپینین بہت سارے لوگ ایگری کریں گے، آپ جب سیکھ جاتے ہیں، جب آپ لرن کر لیتے ہیں، ہر غلطی ہر اینگل سے اس کو چیک کر لیتے ہیں، پھر اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی آپ کو بالکل ایک مناسب انویسٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل اور پھر دوسری بات، مناسب ہی روزی آپ نکالنا چاہتے ہیں اس میں سے، پھر آپ اس میں دن میں 100 200 500 1000 والا خواب نہیں دیکھتے، پھر آپ مناسب سی اماؤنٹ ہی ارننگ کے طور پہ اس میں سے نکالنا آپ کو آ جاتا ہے. اور پھر میں اپنی بات ریپیٹ کروں گا، پچھلے پروگرامز کے اندر بھی میں نے کہا ہے کہ فوریکس کے اندر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے امیزون ہمارے ملک میں آیا، امیزون نے لوگوں کو لاکھوں دے دیے، پراپرٹیز لوگوں نے بنا لی، ایسے ہی لگتا ہے فوریکس بھی بزنس ہے. اس کے اندر بھی آپ انٹر ہوں گے اور 6 مہینے میں، سال میں، 2 سال میں آپ جناب بہت ساری چیزیں اس میں سے لے لیں گے. بالکل یہ غلط ہے، بالکل طریقہ کار یہ غلط ہے. اس میں آپ کو اس قابل بننا ہے کہ آپ اپنی روزی روٹی کما سکیں، آپ اس میں سے اپنا رزق اٹھا سکیں. تو آپ اس میں ود دا پیسج آف ٹائم، جیسے جیسے ٹائم گزرے گا امپروومنٹ آپ میں آتی جائے گی، پھر آپ کو یہ پروفٹ زیادہ دینا شروع کر دے گا، بالکل کیونکہ آپ مارکیٹ کو سکین کرنے لگ جائیں گے. جیسے ایک ڈاکٹر ہوتا ہے، جب وہ کر لیتا ہے اپنی اسپیشلائزیشن، تب وہ اتنا ایکسپرٹ نہیں ہوتا. میرے خیال میں جب وہ 2 4 5 سال فیلڈ میں گزار لیتا ہے، پریکٹیکلی پیشنٹ کے ساتھ اس کی اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے، پھر وہ پیشنٹس کی حرکات و سکنات سے بتا دیتا ہے کہ یہ پرابلم ہے. بالکل ایسے ہی، ٹھیک ہے نا؟ بالکل ایسے ہی. تو آپ تب پہ آتے ہو میرے خیال میں. اور یہاں پر تو یہ ڈراؤنا خواب اس لیے ثابت ہوتا ہے کہ یہ اس لیے جلدی لوگ اس کو لیو کر جاتے ہیں کہ 5 10 15 20 $50 سے اس کو سٹارٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد یہ دیکھتے ہیں کہ 6 مہینے ہو گئے، مجھے تو 5 10 لاکھ روپے اس میں سے بچا ہی نہیں. بھائی لوگ لاکھوں کو مارے بالکل ہیں، مجھے تو بچا نہیں، تو وہ چھوڑ جاتے ہیں، اپنا پیسہ بھی ساتھ میں ڈبو دیتے ہیں. تو یہ غلطی ان کی ہے، اور غلطی ان کی یہاں پر پھر بات گھوم پھر کے وہیں آ جاتی ہے عابد بھائی، کہ مینٹور یا کوئی بتانے والا یا کوئی گائیڈ کرنے والا اور پلاننگ ان کو دی جائے، پلاننگ کے اوپر جو عمل کرے گا وہی ٹریڈر بنے گا. بالکل یہاں 1000 لوگ روز آتے ہوں گے ایک شہر کے اندر، میں فوریکس ٹریڈر بنوں گا، لیکن ایک رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اسی لیے ہم بالکل کہہ ایسے رہے ہیں کہ 2% ہوگا شاید ہی. ہمارے ملک کے اندر جو فوریکس ٹریڈنگ کرتا ہوگا بندہ، اور لیکن وہ 2% میں 1% لوگ ایسے ہوں گے جو ارننگ کرتے اچھا، ہیں، جو آپ نے بات کی اور نا، 1% روٹیٹ 1000 ہو رہا ہے، بندہ بس اگر نئے آتا آ ہے رہے ہیں فوریکس میں نیا، تو اس میں سے ایک رہتا ہے. ٹھیک ہے، ایک رہتا ہے فوریکس میں، باقی ریجیکٹ ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح کرکٹ میں بھی یہ جو جی کرکٹ ٹیم آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں جی، وہ بابر اعظم نے اتنا سکور کر دیا، ایسے ویسے. ٹوٹل 16 پلیئر جا رہے ہوتے ہیں آپ کی ٹیم کے ساتھ. ٹھیک ہے، 11 پلیئر کھیل رہے ہوتے ہیں، اور گراؤنڈ میں دیکھیں نا جو ریجیکٹڈ ہوتے ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو چند پلیئر ہی اوپر جاتے بالکل. ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح فوریکس میں بھی ہے. فوریکس اچھا ناصر بھائی، بات ہونے لگی تھی، میرے منہ سے نکلنے لگا تھا کہ فوریکس چونکہ ایک انتہائی رسکی بزنس ہے. رسکی بزنس کے اوپر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ فوریکس کتنا رسکی بزنس ہے. جی آیا یہ رسکی ہے یا سیف ہے؟ رسکی ہے. رسکی ہے کیسے؟ سیف نہیں آپ کہہ سکتے. کیسے؟ رسکی اس طرح سے ہے، رسکی اس طرح سے ہے کہ دیکھیں، آپ کوئی بھی بزنس سٹارٹ کرتے ہیں نا، تو آپ کو اس کے پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں سائڈز کا پتہ ہوتا ہے کہ میں نے اس کو اس طرح سے لے کے چلنا ہے تو یہ مجھے فائدہ دے سکتا ہے، اور اس طرح سے لے کے چلنا ہے تو یہ مجھے نقصان دے سکتا ہے. سو میں نے اس کی پازیٹیو سائڈ کو چوز کرنا ہے اور میں نے یہ کاروبار کرنا ہے. فوریکس میں جب آپ آتے ہو تو آپ صرف پازیٹیو ہی دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہو، پروفٹ ہی دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہو،
इस वजह से आप नेगेटिव पॉइंट्स को भूल जाते भूल हो, जाते उसके हैं। नेगेटिव एस्पेक्ट्स को भूल जाते हो। बिल्कुल। जो उसमें आपको बताया जाए कि ये नहीं करना, आप वो ही करते हो। हम्म। मेरे स्टूडेंट्स हैं ना, मैं उनको बोलता हूँ ना, ये नहीं करना, हम्म। इतना लॉट साइज नहीं रखना, वो रखेंगे, रखते फिर हैं। वो एडमिट करेंगे। अच्छी बात ये है कि मेरे स्टूडेंट बहुत अच्छे हैं, गलती का माशाल्लाह। एतराफ कर लेते हैं, ठीक ठीक। और उनमें से ही लोग वो कामयाब हुए हैं कि जो जो गलती का गलती को एतराफ करके एडमिट कहते करते नहीं हैं सर वही वाकई कामयाब गलती होते की। हैं, मेरा तो तो ये रिस्की मानना तो है। है हम्म। आबिद भाई, बहुत रिस्की है, रिस्की बनता है भाई इसके अंदर। अगर आप विदाउट एनी गाइडलाइन आप छलांग लगा देते हो किसी भी बिजनेस के अंदर, वो रिस्की बन जाता है। ये तो फिर फॉरेक्स है। अच्छा नासिर भाई ठीक है, विदाउट एनी गाइडलाइन नहीं हम कर रहे फोरेक्स, हम फोरेक्स प्रॉपर सीख कर, प्रॉपर ट्रेनिंग करके, ठीक है, किसी भी अच्छे टीचर से प्रॉपर ट्रेनिंग हम्म, लेकर उसके बाद अपना डेमो अकाउंट पर प्रैक्टिस करते हैं, फिर हम सेंट अकाउंट पर प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, और आस्ता आस्ता अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो मुकम्मल एक्सपीरियंस के साथ काम करते हैं, तो फिर रिस्की है। ये अब आए ना, आप दूसरी साइड पे, ये अच्छा सवाल किया आपने, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको प्रॉपर जवाब मिलेगा कि फॉरेक्स जैसा काम ही कोई नहीं है। इस सवाल का जवाब कि फॉरेक्स के अंदर आप अपनी मर्जी के आर सेट कर सकते हो। हम्म। फॉरेक्स के अंदर आप अपनी मर्जी के मालिक हो, हम्म। आप अपने बॉस खुद हो। आप फ्रीलांसिंग के अंदर जाएं, वेल आपको सेड, बारह वेल बारह सेड। घंटे 14-14 घंटे काम करना पड़ेगा। आप अमेजोन का काम हम्म। करें, आपका आपका जो है ना बैकबोन आपका जो है ना वो डिस्टर्ब हो जाएगा। आपको इतनी ज्यादा टेंशन रहेगी, ईमेल्स चेक करनी है, फलां करना है, रात के 12 बजे भी आप बैठे हाँ हुए जी। हैं, ठीक है। और ये इसकी खूबसूरती फॉरेक्स की ये है कि आप जैसे जैसे इसके अंदर टाइम स्पेंड करते हैं, जैसे जैसे आप इसके अंदर काम करते हैं, ये आपके टाइम को रिड्यूस करता जाएगा। रिड्यूस करता जाएगा, ये बिल्कुल आपको ले शॉर्ट होते जाएंगे जाएगा आप। इसका बिल्कुल। आपको बाय स्टॉप सेल स्टॉप की तरफ ले हम्म। जाएगा। आप ऑटोमेटिकली समझ जाओगे कि ये एरिया यहाँ पर एंटर होने वाला नहीं है, हम्म। मैं सुकून से आराम करूंगा, मार्केट को 4 घंटे बाद देखूंगा। जब मार्केट एक सीन बनाएगी, हम्म। वो सिनेरियो बनाएगी जिसके अंदर मुझे एंटर होना है सेल ट्रेड के लिए या बाय ट्रेड के हम्म। लिए, तो आप एग्जीक्यूट करोगे। तो फिर आप देखें, इससे ज्यादा अच्छा बिजनेस है ही कोई अच्छा नहीं, नासिर भाई, इससे यहाँ पर ज्यादा ना, प्रॉफिटेबल भी। यहाँ पर मेरे एक बहुत ही मोहतरम भाई हैं काजी अब्दुल बासित साहब, उनका यूट्यूब पर चैनल भी है, सही। आप शायद जानते हैं उनको, और फेसबुक पर ग्रुप भी है, बहुत ज़्यादा एक्टिव ग्रुप है। उनकी मैं एक दिन वीडियो देख रहा था, मुझे उनकी वीडियोस बहुत अच्छी लगती हैं, मुझे उनकी बातें बहुत अच्छी लगती हैं। उनकी बात यहाँ पर मैं ऐड करूँगा, बड़ी देर से ख्वाहिश थी कि उनकी मैं बात ऐड कर सकूँ। ये जो आपने बात की है वो सेम वही बात उन्होंने कही है। तो उनकी मैं वीडियो देख रहा था, तो उन्होंने क्या कि फॉरेक्स जो सा सीख कर प्रॉपर मनी मैनेजमेंट से काम करके आप प्रॉपर तरीके से सीख कर गाइडेंस से करेंगे ना काम, तो फिर रिस्की नहीं रहता है, ये सेफ बिजनेस है। एक होटल है, उन्होंने मिसाल दी थी कि एक होटल है, खाना खाने वाला कोई होटल है, ठीक है, खाना वगैरह का, वहाँ पे कुछ 10-15 डिशेज हैं बनती हैं। तो जब उसके मालिक ने या उसकी इंतज़ामिया ने वो डिशेज वगैरह पका ली हैं, पका कर रख दिया, सारा खाना रेडी करके रख दिए। अब उन्होंने अपना काम तो कर लिए, ठीक है, अब उनके पास अगर गाहक नहीं आता, कोई पूरा दिन नहीं गाहक आता, तो वो उनका खाना सारा खराब हो जाता है, वो कुछ नहीं कर सकते उनके खाने का, अपने खाने का। ऐसे ही। अगर 2 दिन गाहक नहीं आते, खाना बच जाता, वो खाना खराब है, वो अपने खाने का कुछ नहीं कर सकते, उसको सेव नहीं कर सकते ज़्यादा देर के लिए। लेकिन फॉरेक्स ऐसा बिजनेस है ऐसे ही। कि इसमें आप अपने लॉस को मैनेज कर सकते हैं। वहां पर लॉस को होटल में मैनेज नहीं किया जा सकता, लेकिन फॉरेक्स में अपने लॉस को मैनेज किया जा सकता है। आप स्टॉप लॉस लगाकर अपना मनी मैनेजमेंट से, अपना रिस्क रिवार्ड से अपने लॉस को कम कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, अपने अकाउंट को बकायदा मैनेज कर सकते हैं। हम इससे ज़्यादा लॉस नहीं लेते, एक लिमिट लगा सकते हैं, जबकि दूसरे बिजनेस में आप लिमिट नहीं लगा सकते। तो मुझे काजी अब्दुल बासित भाई की ये बात बहुत ही पसंद आई, बड़ी देर से ख्वाहिश थी कि मैं किसी के साथ इस तरह डिस्कस करूं, उनके साथ उनकी बात को शेयर करूं। तो ये आपने जो बात की, मैंने आपसे सवाल भी जो इसलिए पूछा था। प्रोफेशनल बातें तकरीबन मिलती जुलती जी। होती हैं, उनके पॉइंट्स फॉरेक्स के ऊपर जो ना सेम होते हैं, क्योंकि उन्होंने एक्सपीरियंस से अपने एक्सपीरियंस जो किया चीजें हैं होता ना है, वो बिल्कुल। डिस्कस करना होती हैं। सिर्फ बात इतनी सी होती है कि जो लोग, अब आपके ग्रुप के अंदर भी आपने मुझे इनवाइट जी किया है, जी। बहुत सारे लोग वॉच कर रहे हैं इसको। अब कुछ लोग जो है ना वो पॉजिटिव लेंगे, और कुछ लोग जो है ना उसके अंदर सीरियस लेंगे। हम्म। अब ये दो चीजें जरूरी है, पॉजिटिव भी और सीरियस भी। हम्म। जो लोग पॉजिटिव होने के साथ सीरियस भी लेंगे और प्रैक्टिकली इन चीजों को हम्म। समझेंगे, वो जल्दी कामयाब हो जाएंगे, और जल्दी इन चीजों के ऊपर जो है ना वो उनकी ग्रिप हो हम्म। जाएगी। अदरवाइज आप देखें ना, आपने क्वेश्चन मुझे किया रिस्की कितना है, मैंने उसका भी जवाब दे दिया। बिल्कुल। अब आपने दूसरा सिनेरियो मुझे पेश किया, उसमें आपने मुझे क्वेश्चन किया, उसके अंदर मैंने बिल्कुल ही आपके वो उसके बरक्स जवाब दिया है, बिल्कुल। जो पहली मेरी बिल्कुल। स्टेटमेंट है। बिल्कुल ऐसे। क्योंकि ये दो रुख हैं, दोनों तरफ से देखना पड़ता है। और एक अच्छा ईमानदार बंदा वही है कि जो आपको तस्वीर के दोनों रुख दिखाए। बिल्कुल। ये नहीं है कि आपको जस्ट पॉजिटिव चीजें बताए और नेगेटिव ना बताए।
हाँ, अगर नेगेटिव पहले पता होंगी तो पॉजिटिव समझने में आपको आसानी हो जाएगी। हो जाएगी आप। वैसे तो आबद भाई मेरे ख्याल में अगर स्टार्ट करना हो, आज एक किसी ने चाय वाला खोखा लगाना हो तो कितने पैसे दरकार है, सही बताइए। मुझे कोई एक्सपीरियंस तो नहीं है इसका, लेकिन और कुछ नहीं तो चले कम एक से कम फ्रूट, कोई 50-60 हज़ार रुपये तो लाजमी चाहिए होंगे। ठीक हो गया। हम्म, और उसके बाद उसने डेली मंडी जाना है, मंडी में से माल खरीदना है और खरीद के ला के रखना है, फिर सारा दिन उसको सेल करना है। वो 3 बजे वेला हो जाए, वो रात के 8 बजे फारिग हो अपना सामान हम्म, बेच के, या उसमें से कुछ सामान बच जाए, हम्म, ये सारी चीजें उसने फेस करनी है करनी है। बेस। फॉरेक्स के अंदर आपको एक ऐसी शॉप, एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसी दुकान मिल रही है जहां पर आप अपनी मर्जी से पैसे ऐड करते हो हम्म, और अपनी मर्जी से पैसे विड्रॉल करते हो। आपको एक सेफ एंड सिक्योर प्लेटफॉर्म मिलता है, वहां पर आप अपनी मर्जी से चीजों को खरीदते हो और स्टॉक कर लेते। स्टॉक मैं लफ्ज यूज नहीं करूंगा क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज या स्टॉक एक डिफरेंट चीज है, ठीक है। फॉरेक्स जो कि एक डिफरेंट चीज है। तो यहाँ पर आप लेन देन करते हो और करने के बाद आपके पैसे वहां पे रोटेट होते हैं और एक्सचेंज करते हुए आप अपना और प्रॉफिट नासिर कमाते भाई, हो। इसमें मार्केट है, फॉरेक्स में ऑर्डर प्लेस करने के लिए आपको किसी के पास जाना नहीं पड़ता, कहीं से कोई माल वगैरह उठाकर लाना नहीं जाना पड़ता, नहीं ठीक है। पड़ता। कुछ नहीं, मैं आपको बताऊं अपना, हमारा कॉपर का काम है, हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स का काम है। यकीन करें, कई मरतबा वर्कर नहीं होते, मुझे खुद अनलोडिंग करनी पड़ती है, ठीक है ना। तो बिल्कुल, काम के अंदर काम ऐसे ही करना काम पड़ता करना है। पड़ता है कि लेकिन खुद टाइम देना पड़ता है। फोरेक्स में आपको कहीं नहीं जाना पड़ता, ठीक है ना। किसी रिक्शे वाले को नहीं कहना पड़ता, किसी सुजुकी वाले को नहीं कहना पड़ता, किसी बस के ऊपर रखकर अपना सामान नहीं लाना पड़ता, किसी ट्रांसपोर्ट गुड्स के पास मिन्नतें तल्ले नहीं कोई करने आपने पड़ते, शॉप का रेंट नहीं नहीं देना देना, पड़ता। किसी शॉप का हाँ, रेंट नहीं आपने जो ऑर्डर लगाना है, देना। ठीक है आपने जी, जस्ट एक क्लिक से ऑर्डर लगा देना है। अच्छा नासिर भाई, बातें हमारी होती रहेंगी, एक बिल्कुल, मरतबा मैं फिर वो अपना क्वेश्चन रिपीट करता हूँ जो आप आज का हमारा सवाल था। फॉरेक्स में श्योर। पिप क्या है? जो भाई इस सवाल का जवाब जानते हैं वो कमेंट्स में जवाब दें, और हमारी लाइव स्ट्रीम को शेयर करें, मुख्तलिफ ग्रुप्स में शेयर करें या अपनी वॉल पर कम अज़ कम शेयर करें। तो जो भाई इस सवाल का जवाब देगा उसको बजरिया कुरानदाजी ये पावर बैंक दिया जाएगा, एक 10,000 mAh का पावर बैंक, ठीक है। ये शोमी का पावर बैंक है और बहुत ही अच्छा A+ ग्रेड का है। तो ये इंशाल्लाह उस भाई को ये गिफ्ट किया जाएगा जो इस सवाल का हमारा जवाब देगा, फॉरेक्स में पिप क्या है। ठीक है जी नासिर भाई, बात करते हैं। अच्छा, उसमें हमने प्रोग्राम किया था सिग्नल्स के ऊपर, ठीक है। ठीक है। हमने सिग्नल्स के ऊपर पॉजिटिव चीजें भी डिस्कस की, नेगेटिव भी की। बिल्कुल। और मेरा वहां पर ओपिनियन आबद भाई यही था कि सिग्नल जो है ना, तभी आपको फॉलो करना चाहिए जब आप खुद फॉरेक्स को सीख जाएं, समझ सीख जाएं। जाएं। और अगर सिग्नल ही फॉलो करते रहेंगे तो फिर आप सीख नहीं सकते। हम्म। कोई ऐसा बंदा हो जो सिग्नल भी दे, आपको साथ साथ टीचिंग भी करे, साथ साथ आपको आपके क्वेश्चंस का जवाब दे, तो फिर वो सिग्नल भी आपके लिए फायदा मंद है, क्योंकि फायदेमंद है। उसकी ये कोशिश होती है कि ये साथ साथ अर्निंग भी करे, फिर ही ये लर्निंग कर सकता है, अदरवाइज ये लर्निंग नहीं कर सकता, बिल्कुल। क्योंकि लॉन्ग टर्म चलना होता है इसके अंदर। बिल्कुल। आबिद भाई, फेसबुक के ऊपर उसने बात की थी, सोशल मीडिया के ऊपर, टेलीग्राम के ऊपर 3600 ग्रुप बने हुए हैं। हम्म। एक बहुत ही कामयाब ग्रुप है, एक बहुत ही जबरदस्त आप कह लें, उसकी बड़ी एडवर्टाइजमेंट फेसबुक पे चल रही ठीक है। है। नाम हम नहीं लेंगे ठीक है। क्योंकि हम यहाँ पर किसी किस्म की ऐसी बात नहीं करना जी जी चाहते बिल्कुल। कि जो कि किसी किस्म का मसला पैदा। बिल्कुल। आपको बताया था कि मैं टेस्ट आउट करता रहता हूँ, कि देखता रहता हूँ यार कौन इसमें फेक है और कौन सही है, तो उनकी वाट भी लगाते हैं फिर मुझे कभी। कभी टेस्ट किया आपने? आप बिलीव करें, इतनी ज्यादा मैं फेक हूँ कि रियल हूँ? चल नहीं, आप असली हालत में अच्छा। बैठे हैं मेरे सामने। थैंक यू। सामने आते ही नहीं है जी। अच्छा, उसमें लंबी चौड़ी बातें, वो एक दोस्त है वो नहीं माना, कह रहे नहीं यार ये बड़ी इनकी एडवर्टाइजमेंट आ रही है, ये फ्री सिग्नल दे रहे अच्छा। हैं, फ्री फॉरेक्स सिग्नल। बस आप जनाब अकाउंट खोलें और फ्री सिग्नल दें यार, इनका देखें यार, इनको क्या फायदा ठीक है। है। अब उसने टेस्ट किया उनको जनाब, 100 200 300 डॉलर जो भी था उसने लगा दिया। लगाने के बाद SL हिट, SL हिट, SL अच्छा। हिट। अब उसने व्हाट्सएप किया उस बंदे को कि भाई आपका तो बड़ा नाम सुना है, काम सुना है, और ये SL ही हिट होते जा रहे हैं। उसने आगे से ये कहा, ये उसकी स्टेटमेंट है कि आप ऐसे करें, हमारे पास एक रोबोट है, आप उसमें इन्वेस्ट करें अच्छा। 1,80,000 रुपये, ठीक है। ये छोड़ें आप 100 200 300 को, आप सिग्नल फॉलो करना क्यों, आप उधर आ जाएं। तो ये देखे ना, ये मैंने ये डिस्कस किया है कि अब वो बंदा यहाँ पे इन्वेस्टर ढूंढ रहे होते हैं वो, कि हमें कोई बंदा आएगा, वो सिग्नल्स फॉलो करेगा, बाद में उसको परेशानी आएगी, परेशानी के बाद वो डिस्कस करेगा, फिर हम उसको इन्वेस्टमेंट की तरफ ले आएंगे। जब वो इन्वेस्टमेंट की तरफ आएगा उसको नुकसान होगा आबिद भाई, उसको जब नुकसान होगा 2 लाख का 1.5 लाख का, तो फिर वो फॉरेक्स को गालियां ही निकालेगा। अच्छा, वो उसको यही कहेगा हर एजुकेशन की बंदे को तरफ कि अभी भी ये नहीं बड़ा लेकर आ खतरनाक। रहे, उसको नासिर भाई एजुकेशन की तरफ अभी भी नहीं लेकर आ रहे। इनको कहना ये चाहिए था कि भाई आप सिग्नल बिल्कुल फॉलो करके अगर आपको नुकसान हुआ है
تو بھائی آپ اس کی ٹریننگ لے لیں, آپ اس کی لرننگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. نہیں ٹھیک ہے, ایسے نہیں ایسے کریں نہیں کہہ رہے, اس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ روبوٹ الٹا کی طرح, روبوٹ پہ جو کہ سگنل سے بھی کہیں زیادہ یہ نقصان دہ حقیقت چیز ہے ہے, کہیں زیادہ رسکی کام ہے. اچھا جی, یہ ہمارے خالد کہیں ندیم راجہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ فوریکس بزنس میں بہت زیادہ نقصان اٹھا چکا ہوں, لیکن اب سالوں بعد دل کرتا ہے دوبارہ شروع کریں. خالد بھائی آپ کے لیے بھی ایڈوائز یہی ہے, ماشاءاللہ سینئر ہمارے ممبر ہیں, گروپ ممبر ہیں, بہت ہی اچھے نائس بندے ہیں. خالد بھائی آپ کو مشورہ یہی ہے جو ناصر بھائی کہہ رہے ہیں کہ پہلے آپ لرننگ کریں, ٹھیک ہے, پہلے آپ اس کو سیکھیں پراپر سیکھ کر آپ کم انویسٹمنٹ سے یا ڈیمو اکاؤنٹ پر پریکٹس کریں, اس کے بعد بالکل کم انویسٹمنٹ سے سینٹ اکاؤنٹ پر کام کریں, اور آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ آگے جائیں. آپ چونکہ نقصان اٹھا چکے ہیں تو آپ کے پاس بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے اس چیز کا, ٹھیک ہے, تو آپ اس کو پراپر لرننگ کر کے پھر دوبارہ اس کام میں آئیں اگر آپ آنا چاہتے ہیں. ہمارا آپ کو یہی مشورہ ہے. اچھا ایک بات آپ نے خالد صاحب کو جواب دے رہے ہیں, آپ جی جی اسی میں ایڈ کروں گا. آپ نے ایک دن نا میں نے آپ نے لکھا تھا کہ یہ فکرہ بڑا مشہور ہے, فرسٹ لرن دین ارن. ٹھیک ہے, یہ میرا ہی فکر ہے, میں نے بھی اپنے پیج کے اوپر لگایا ہوا ہے, صحیح میرا بھی یہ سلوگن آپ سمجھ لیں. صحیح صحیح آپ نے ایک اضافہ کیا تھا فرسٹ لرن دین ارن کے ساتھ, آپ کہیں کہ پہلے سیکھیں پھر مار مار کھائیں کھائیں, پھر کمائیں. بالکل آپ نے درمیان میں مار والا فکرہ ایڈ کیا بالکل تھا, ٹھیک ہے. بالکل ایسے ہی. اب مار تو وہی بندہ جس کا استاد ہوگا, ہوں کیونکہ ہم نے جب پڑھا ہے, جب ہم پڑھتے رہے, ہم ایمی اب کہیں گورنمنٹ اسکول کے اندر, پرائمری اسکول کے اندر جب ہماری سٹارٹ ہوئی ہے کلاس, تو ہم نے ماریں کھا کے پڑھا ہے نا. بالکل ایسے ہی. تو ہم مار کھا کے ابھی کو یاد کرتے ہیں کہ بھئی ان کی مار ہمارے لیے جو ہے نا فائدہ مند ہوئی ہے. تو مار تب بھی چاہے ہم آپ ان کو برا اکیلے بھلا نہ کہتے ہوں, کھائیں. تب ہم ان کو چاہے ہاں برا جی, بھلا کہتے ہوں, تو مار آج ان کو سلوٹ کر بالکل کے بالکل, گزرتے تب تو دل ہیں. لوٹ بالکل. تو مار کھانے کا بھی طریقہ کار یہ ہے کہ مار بھی کسی استاد کے انڈر رہتے ہوئے کھا لیں بھائی. بالکل بالکل. یہ نہیں ہے کہ آپ اب 10 سال کام کر رہے ہیں تو آپ کہیں میرا 10 سال کا تجربہ ہے. ہوں میں کہتا ہوں وہ تجربہ آپ کا کسی کام کا نہیں ہے اگر آپ نے اس کے ساتھ نالج بھی گین نہیں گین نہیں کیا. کیا, اب بالکل. نالج بھی سب کچھ نہیں ہے اور سب کچھ نہیں ہے, یہ دونوں چیزیں ایڈ ہوں گی ہوں تو آپ ارننگ کی طرف آئیں. ٹھیک ٹھیک. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے 5 سال 10 سال کام کر لی ہے ہوں تو میرے خیال میں ایکسپیرینس ہی سب کچھ ہے. ہوں ایکسپیرینس بہت کچھ ہے, میں اون کرتا ہوں جن لوگوں کے پاس ایکسپیرینس اور جنہوں نے اس کو چھوڑا نہیں ہے, کیونکہ وہ ایکسپیرینس بیس پہ ایسے ہی ہو جاتے ہیں جیسے ایک عطائی ڈاکٹر ہوتا ہے ہوں کہ اس کے پاس ڈگری تو نہیں ہے لیکن وہ آپریشن کر رہا ہوتا ہے اور بڑی کامیابی سے 35,000 والا آپریشن 2,000 میں کر کے بھیج دیتا ہے, لیکن ہے خطرناک. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ ساتھ ساتھ لرننگ بھی کر لیں, ساتھ ساتھ آپ سیکھ بھی لیں, پراپر ایک ڈگری یافتہ ڈاکٹر بن جائیں گے نا, صحیح سے. پراپر آپ عطائی ڈاکٹر سے ایک اچھے ڈاکٹر بن جائیں گے. تو آپ کے پاس نالج بھی ہونا چاہیے. بالکل. تو ایکسپیرینس کے ساتھ میرے خیال میں آپ نالج بھی اپنا جو ہے نا اس کو بھی آپ امپروو کریں اور اس کو بھی سیکھیں, اچھا, کسی سریم مینٹور کے رحمان انڈر جو ہے نا بھائی, آپ کام کریں اور سریم پلاننگ لے کے رحمان بھائی چلیں. کہہ رہے ہیں کہ جیسے آپ ایک ڈگری کرتے ہیں, جیسے آپ ایک ڈپلوما کرتے ہیں, اس کے اندر آپ 6 مہینے کا ٹائم سیٹ کرتے ہیں کہ یہ 6 مہینے کا کمپیوٹر اپلیکیشنز کا ڈپلوما ہے, جی جی یا آپ کا 1 سال کا آئی ٹی کا کورس ہے, تو آپ اس کو بھی ایز اے کورس لے کے چل لیں, آپ اس کو بھی پلان کر کے چل لیں, تو میرے خیال میں یہ ریزلٹس اچھے دے پراپر سکتا ہے آپ بزنس کو. کی طرح چلیں. ادروائز ہر بندہ خواب لے کے آتا ہے کہ میں نے اس کے اندر 2-4 ماہ کے اندر کامیاب ہو بالکل. جانا, تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کا تکلیف ہے, اور جو ہے وہ $10,000 بنا لیتے ہیں یا $100 سے $2,000 پہ چلے جاتے ہیں. یہ تکا بہت کم لوگوں ریئر کا لگتا کیسز ہے, اور ہوتے ہیں. ایسے چارٹس جو ہے نا شیئر یہ اچھے نہیں ہوتے نئے لوگوں کے لیے. نئے لوگوں کو ایسی ہسٹری آپ کر کے نہ دیں کہ 10-20 سے میں نے اکاؤنٹ شروع کیا, 100 سے شروع کیا اور میرا 2,000 پہ چلا گیا. میرے خیال میں یہ زیادہ انرجی دے دے گا نئے بندے کو, اور وہ بھی ایسے غصہ کھائے گا. ایسے ہی ہے, ایسے ہی. اچھا, یہ سلیم رحمان بھائی کہہ رہے ہیں کہ عابد بھائی آپ کون سا میتھڈ یوز کرتے ہیں. اچھا سلیم بھائی, اس ٹائم ہمارا جو ٹاپک ہے نا وہ ٹاپک ہے ہمارا کہ صرف فوریکس ہی آن لائن بزنس میں صرف فوریکس ہی کیوں ضروری ہے. اس کے بارے میں اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. باقی یہ میتھڈ وغیرہ یہ میں انشاءاللہ آپ کو ان باکس میں بتا دوں گا بعد میں, ٹھیک ہے, یا پھر کسی پروگرام میں انشاءاللہ اس پر ڈسکس کر لیں گے. ایک مرتبہ پھر میں ریپیٹ کر دوں اور اپنا سوال بھی ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ فوریکس میں پپ کیا ہے. اس سوال کا جواب دیں آپ, اور جواب آپ نے دینا ہمارے کمنٹس میں, اور ہماری یہ جو لائیو سٹریم ہے اس کو آپ نے شیئر کرنا ہے, مختلف گروپس میں شیئر کرنا ہے, یا کم از کم اپنی وال پر لازمی شیئر کرنا ہے. تو آپ کو یہ پاور بینک, موبائل چارجنگ کے لیے پاور بینک ملے گا جو کہ شومی کمپنی کا ہے اور کبانا کیپٹل کی طرف سے آپ کو گفٹ ملے گا انشاءاللہ 10,400 mAh کا پاور بینک. یہ اس بھائی کو ملے گا جو ہمارے سوال کا جواب دے گا فوریکس میں پپ کس کو کہتے ہیں. بہت ہی آسان سوال ہے, بہت ہی آسان سوال ہے. میرا دل کر رہا ہے میں سوال کے ساتھ جواب بھی ریپیٹ کر دوں. اچھا ٹھیک ہے جی, ناصر بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ کا ہمیں ٹائم دینے کا, ہمارے ساتھ گروپ ممبران کو ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ.
تو آپ اپنی ویلکم. عبادات میں، رمضان میں، نمازوں میں ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور باقی گروپ ممبران سے بھی ریکویسٹ ہے کہ رمضان المبارک میں خاص طور پر اپنی دعاؤں میں ہمیں دونوں بھائیوں کو یاد رکھیے گا، ناصر بھائی کو بھی اور عابد شیخ بالکل. جلندری کو بھی یاد رکھیے گا آپ کو. تو سب بھائیوں کے لیے نیک تمنائیں، بیسٹ جزاک وشز ہیں. تو ٹھیک ہے جی، اختتام کرتے ہیں جی، اینڈ کرتے ہیں. اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ. تھینک یو. اللہ. اوکے جی، اللہ اللہ حافظ. حافظ.